Hello viewers, hope so all of you are fit and fine. And again today I am going to discuss with you some Urdu sentences in English so that all of you may know how to pronounce them in English. So let's begin. जी तो फर्स्ट सेंटेंस है शेर अपनी आराम की जगह पर बैठा है. द लाइन इज सिटिंग ऑन अ लेयर. LAIR लेयर. शेर अपनी आराम की जगह पर बैठा है. द लाइन इज सिटिंग ऑन अ लेयर. गुनाहगार बनना है तो फिर क्यों रह जाए. इट इज़ एज वेल बी हैंग्ड फॉर अ शीप एज फॉर अ लैम्प. खबरदार वो भेड़ के पर्दे में भेड़िया है. बी वेयर ही इज़ अ वुल्फ इन अ लैम्प स्किन. उसका रवैया काबिल अफसोस है. हिज एटीट्यूड इज़ लेमेंटेबल. सूरत हाल क्या है. हाउ द लैंड लाइज. पाकिस्तान का हसूल इस्लामी तारीख़ में एक दो आफरी वाक़या रहेगा. द अचीवमेंट ऑफ पाकिस्तान वुड रिमेन एज अ लैंडमार्क इन द मुस्लिम हिस्ट्री. मैंने उसकी आंख पर एक घोंसा रसीद किया. आई लैंडेड हिम इन द आई. जहाज़ पर उतरने की जगह पर बड़ी रौनक नज़र आती है. द लैंडिंग प्लेस इज़ प्रिमिटेड विद लाइफ. कश्मीर के बड़ी नज़ारे हज़ारों ज़ायरीन को अपनी तरफ खींचते हैं. द लैंडस्केप ऑफ कश्मीर अट्रैक्ट थाउजेंड्स ऑफ टूरिस्ट. फहश गुफ्तगू ना करो. डोंट इंडल्ज इन अ वल्गर लैंग्वेज. मुकर्रर ने पुरज़ोर अल्फाज में अपना मतलब बयान किया. द स्पीकर एक्सप्रेस्ड हिमसेल्फ इन अ स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज. उसने दौलत की आगोश में परवरिश पाई. ही वॉज ब्रॉट अप इन अ फॉर्चून स्लैब. कुछ अरसे के बाद इस जायदाद पर तुम्हारा मुतालबा जाता रहेगा. योर क्लेम टू दिस प्रॉपर्टी वुड लेप्स आफ्टर सम टाइम. वो एक बेमशगला शख्स है. ही इज़ अ जेंटलमैन एट लार्ज. तुम तो बड़े फराग दिल हो. बॉय यू आर इंडीड वेरी लार्ज हार्टेड. उसके सियासी नज़रियात बड़े आला हैं. ही हैड लार्ज पोलिटिकल व्यूज़. उसकी नाकामी बड़ी हद तक उसकी लापरवाही की वजह से है. हिज फेलियर इज़ लार्जली ड्यू टू हिज केयरलेसनेस. वो सुबह तड़के उठ बैठता है. मतलब वो सुबह सवेरे उठ बैठता है. ही राइजेज विद अ लार्क. बारिश के मौसम में कभी कभी मूसलाधार भी बरसता है. इट समटाइम्स लेशिस ड्यूरिंग द रेनी सीजन. मुजरिम को कोड़े मार मार कर हलाक कर दिया गया. द कल्प्रिट वॉज लैश टू डेथ. मैं ये कदम हरगिज़ नहीं उठाऊंगा. आई शैल बी द लास्ट टू टेक सच अ स्टेप. खुदा खुदा करके मैं मंजिल मकसूद पर पहुंच ही गया. आई रीच्ड द डेस्टिनेशन एट लॉन्ग लास्ट. गरीब ने दम तोड़ दिया. द पुअर फेलो ब्रेथ हिज लास्ट. आखिरी बात, मुसलमानों में इत्तेहाद की शदीद ज़रूरत है, लेकिन ये कम अहम नहीं. अगेन आई एम गोइंग टू रिपीट यू. आखिरी बात, मुसलमानों में इत्तेहाद की शदीद ज़रूरत है, लेकिन ये कम अहम नहीं. लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज़ द अर्जेंट नीड फॉर द यूनिटी अमंग द मुस्लिम्स. इम्तहान के नज़दीक लड़के देर तक रात को पढ़ते रहते हैं. द स्टूडेंट्स कीप ऑन स्टडीइंग लेट एट नाइट नियर द एग्जामिनेशन. मुझे स्कूल से देर हो चुकी है. आई एम लेट फॉर द स्कूल. तुम्हें यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 11 तारीख तक पहुँच जाना चाहिए. यू मस्ट रीच हेयर ऑन 11th एट द लेटेस्ट. कभी ना होने से देर में होना अच्छा है. इट इज़ बेटर लेट देन नेवर. मैंने इस मामले में उसे दोबारा सोचने की मोहलत दे दी. आई गेव हिम अ लैटिट्यूड टू थिंक ओवर हिज मैटर वंस अगेन. खुदा करे मेरी बात का तुम सही मफहूम समझ जाओ. आई विश यू कुड टेक अ प्रॉपर लैटिट्यूड ऑफ माई टॉक. उसकी बेआईनी अब ख़त्म हो जानी चाहिए. हिज लॉलेसनेस मस्ट नाउ बी एंडेड. मेरी जायदाद पर मुतसरफ ना हो. डोंट ले हैंड्स ऑन माई प्रॉपर्टी. दस्तरखान बिछा और नाश्ता चुना गया. द क्लॉथ वाज लेड एंड द ब्रेकफास्ट वाज सर्व्ड. दूसरों को गुमराह ना करो. डोंट लीड स्ट्रे अदर्स.
وہ بڑا قابل اور ذی اثر آدمی ہے. ہی از اے مین آف لائٹ اینڈ لیڈنگ. مقدمے کی پیروی کرنے کے لیے میں نے ایک قابل وکیل کو مقرر کیا. I had a leading lawyer to plead my case. قبل از وقت خوشی نہ مناؤ. He laughs best who laughs last. ہنسی میں اپنا وقت گزار دو اور تم خوش رہو گے. Laugh away your time and you shall be happy. وہ دل ہی دل میں ہنستا رہتا ہے. He laughs in his sleep. یہ کوئی ہنسی کی بات نہیں ہے. It is not laughing matter. اپنی پگڑی سنبھالو. Take to your laurels. LAURELS. اس کا مطلب ہے کہ اپنے امتیاز کی حفاظت کرو، اپنی عزت کی خود حفاظت کرو. اس نے اپنے دوست پر روپیہ پانی کی طرح بہا دیا. He lavished money on his friend. آؤ عدالت میں چارہ جوئی کریں. Let's go to law. تم نے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے اور تم ہی نتائج کے ذمہ دار ہو. You have taken the law into your hands and you shall be responsible for the result. مجھے سیڑھی پر چڑھنے میں سہارا دو. Give me a leg up. اس نے چلا چلا کر مجھے تھکا دیا. ایک تو چلا چلا ہوتا ہے نا، دیٹس وائی میں نے اس کو خود ہی غلط پرناؤنس کیا ہے، یعنی کہ اس نے مجھے چلا چلا کر تھکا دیا. He has walked me off. OFF آئے گا یہاں پہ. He has walked me off my legs. مجھے ذرا مدد دیجیے. Just lend me a helping hand please. اس برے آدمی کو دور ہی رکھو. Keep this bad man at arm's length. یہ ایک اکتا دینے والی کہانی ہے. It is a lengthy story. درختوں کے پتے نکل آئے ہیں. The trees are in leaves. ٹپکنے والی چھت نے ہمیں کئی گھنٹے تکلیف میں ڈالے رکھا. The leaky roof kept us in trouble for many hours. ہمارے کاروبار میں حیرت انگیز طور پر ترقی کی ہے. ہمارے کاروبار نے حیرت انگیز طور پر ترقی کی ہے. Our business has flourished by leaps and bounds. تم نے اپنی عقل کو خیر بات کہہ دیا ہے. You have taken leave your senses. مجھے اپنے حال پر چھوڑ دیجیے. Leave me alone please. اس معاملے کو یہیں چھوڑ دو. Leave it at that. پولیس کی آمد پر میری بات نے اسے برہم کر دیا. My talk put him out of temper. اس معاملے پر رائے لو. Put this matter to vote. یہ معاملہ مجھ پر چھوڑ دو. Put this matter into my hands. تم یہ بات میرے دل سے نہیں نکال سکتے. You cannot put this matter out of my head. آپ کا انداز بیان بہت اچھا ہے. What a way you have of putting things. کیا تم نے مقابلے کا امتحان پاس کر لیا ہے؟ Did you qualify in the competitive examination? تم تو ذرا سی بات پر لڑ پڑتے ہو. You find quarrel in a straw. اس سے میرا اب کوئی جھگڑا نہیں. I have now no quarrel with him. تم تو خواہ جھگڑا مول لیتے ہو. You pick up a quarrel for nothing. تم نے بلا وجہ اپنی ملازمت کو چھوڑ کر اپنے ذریعہ معیشت پر لات ماری ہے. By quitting your job, you have quarreled with your bread and butter. ابھی پاؤ گھنٹہ نہیں گزرا. It is not the quarter yet. ہوا کا کیا رخ ہے؟ What quarter is the wind in? یہ باسی خبر ہے، اسے مت دہراؤ. Queen Anne is dead. زہر کھا کر اس نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا. He put an end to his life by taking poison. میں نے اپنا روپیہ زمین پر لگا دیا. I put my money into land. تم میرے مشورے کی کچھ قدر نہیں کرتے. You put no value on my advice. دشمنوں کو بھگا دیا گیا. The enemies were put to fight. زہر کھا کر اس نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا. He put an end to his life by taking poison.
میں نے اپنا روپیہ زمین پر لگا دیا. I put my money into land. تم میرے مشورے کی کچھ قدر نہیں کرتے ہو. You put no value on my advice. دشمنوں کو بھگا دیا گیا. The enemies were put to flight. زمین میں شلغم کی کاشت کی گئی. The land was put into turnips. اپنی بری عادات کو روکو. Put a check on your bad habits. تم کیوں میرے کام میں روڑے اٹکاتے ہو. Why do you put a spoke in my wheel? میرے خیال میں تو وہ بیوقوف ہے. I put him down as fool. میں اس گھوڑے پر شرط لگاتا ہوں. I put money on this horse. آؤ سر جوڑ کر مشورہ کریں کہ ہم آئندہ کیا کریں گے. Let's put our heads together to see what we can do next. شور ہمیشہ مجھے پریشان کرتا ہے. Noise always puts me out much. آلو چھلکوں سمیت ابالے جاتے ہیں. Potatoes are boiled in their jacket. یہ کپڑا پکے رنگ کا ہے. This cloth is washable. فوج نے ملک کو ویران کر دیا. The army had wasted the country. میں کسی دیانتدار ملازم کی تلاش میں ہوں. I am on the watch of an honest servant. انتظار میں وقت پہاڑ ہو جاتا ہے. Watched pot never boils. میں مناسب موقع کے انتظار میں ہوں. I am watching my time. اس شہر میں ماہی بھی آب ہوں. I am a fish out of water in this city. بعض لوگ روپیہ پانی کی طرح بہاتے ہیں. Some people shed money like water. خاموش آدمی بڑے گہرے ہوتے ہیں. Still waters run deep. اس نے میری اسکیم کو ٹھنڈا کر دیا. He threw cold water on my scheme. وہ پرلے درجے کا فریب کار ہے. He is a cheat of the first water. تمہارا گھر بہت دور ہے. Your house is a long way off. O-double-F off یہاں پہ آئے گا. تمہارا گھر بہت دور ہے. Your house is a long way off. ہاں خوب یاد آیا تمہارا کاروبار کیسا ہے. But the way, how about your business? اچھا راستہ ہی سیدھا راستہ ہوتا ہے. The furthest way about is the nearest way home. اپنا چاہا کرو مطلب اپنی راہ لو. Have your own way. دنیا کا یہی دستور ہے. This is the way of the world. پچھلے وقتوں میں مسافر کو راستے میں لوٹ لیا جاتا تھا. The travelers were waylaid in oldest times or in olden times. اس کو آپ اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں. The travelers were waylaid in olden times. ارادہ پختہ ہو تو کوئی نہ کوئی راہ نکل ہی آتی ہے. Where there is a will, there is a way. ارادہ پختہ ہو تو کوئی نہ کوئی راہ نکل ہی آتی ہے. Where there is a will, there is a way.